TNN टीवी की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं महरीन अमीन। कैनेडियन वुज़रा ने गाड़ियों की चोरी से निपटने के लिए इक़दामात की एक सीरीज़ पर रोशनी डाली है, जिसे कौमी एक्शन प्लान के तौर पर पेश कर रहे हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वुज़रा ने गाड़ियों की चोरी से निपटने के लिए इक़दामात की एक सीरीज पर रोशनी डाली है, जिसे वो कौमी एक्शन प्लान के तौर पर पेश कर रहे हैं। ब्रैम्पटन, ऑन्टेरियो में एक तकरीब में ऐलान करदा इक़दामात में हुकूमत की जानिब से पहले ऐलान करदा मुतादिद दफ़ात शामिल हैं और कुछ जो पहले ही पार्लियामेंट के जरिए काम करने वाली बजट कानून साजी में शामिल की गई हैं। हालिया सालों में हमने पूरे मुल्क में और ख़ास तौर पर यहाँ ऑन्टेरियो में GTA में ऑटो चोरी में ज़बरदस्त और वाज़ेह तौर पर नाकाबिल कबूल इजाफा देखा है। नायब वज़ीर आज़म क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने तकरीब के दौरान कहा, वफाकी हुकूमत ने फरवरी में ऑटोमा में गाड़ियों की चोरी पर एक कौमी सरबराही इजलास मुनक्किद किया। मुल्क में ऑटो चोरी एक बढ़ता हुआ मसला रहा है। चोरी की वजह से इंश्योरेंस की लागत 2022 में बढ़कर $1 बिलियन से ज़ायद हो गई है। वफाकी वज़रा ने कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए इजाफी फंडिंग के साथ साथ कानून साजी की तब्दीलियों पर रोशनी डाली, जो कि मुनज़्ज़म जराइम से मुंसलिक ऑटो चोरी में नौजवान को मुलविस करने और चोरी को आसान बनाने वाले आलात रखने के लिए नई सजाएं बनाएगी। वज़ीर ख़जाना क्रिस्टिया फ्रीलैंड ने कहा, यह उन लोगों से आलात को छीनने के बारे में है जो ये जराइम कर रहे हैं, जो हमें गैर महफूज बना रहे हैं। पब्लिक सेफ्टी के वज़ीर डोमैन क्लीवलैंड ने बैनुल-अक़वामी कानून नाफिज करने वाले इदारों बशमूल इंटरपोल के साथ ताउन बढ़ाने की कोशिशों को नोट किया। उन्होंने कहा, RCMP और इंटरपोल के दरमियान मुश्तरका डेटा ताउन के 6 हफ्तों में 1000 सवालात कनाडा से चोरी शुदा कारों से मुमासिल थे। उन्होंने मजीद कहा कि पुलिस इस साल पहले ही तकरीबन 1200 चोरी शुदा गाड़ियां जब्त कर चुकी है। कनाडा के सनत के वजीर का कहना है कि वफाकी अपोजिशन जमातों को हाल ही में ऐलान करदा इलेक्ट्रिक गाड़ियों की डील्स का जश्न मनाना चाहिए। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कनाडा के सनत के वजीर फ्रांसवा फिलिप शैम्पियन का कहना है कि वफाकी अपोजिशन जमातों को हाल ही में ऐलान करदा इलेक्ट्रिक गाड़ियों के सौदों का जश्न मनाना चाहिए। उनकी तनकीदों के बावजूद लिबरल्स मुआहदों में बयान करदा शराइत और ज़वाबित को आम करने से इनकार करते हैं। एक इंटरव्यू में शैम्पियन ने इसरार किया कि दुनिया का हर मुल्क इन मुआहदों पर खुश होगा और इन्हें नस्लों तक मुंतकिल होने वाली डील्स के तौर पर तैयार किया जाएगा, जिससे मजमूई तौर पर हज़ारों मुलाजमतें पैदा होंगी। वजीर सनत का कहना था कि हमें जश्न मनाना चाहिए। जब उनसे पूछा गया कि क्या वफाकी हुकूमत EV मैन्युफैक्चरर्स के साथ किए गए मुआहदों की तशहीर करेगी, उनका कहना था कि हम मुस्तकबिल की सनती सलाहियत की तामीर कर रहे हैं और कनाडा जीत रहा है। शैम्पियन ने मजीद कहा, जब हम जीत रहे हैं और हम पुरजोश हैं तो हम सबको कैनेडियन के तौर पर जश्न मनाना चाहिए। इसमें कोई सियासत नहीं है, ये जीतने के बारे में है। 2022 के मौसम बहार से वफाकी हुकूमत ने EV मैन्युफैक्चरिंग और सप्लाई चेन के सौदों में कई बड़ी सरमायाकारी का ऐलान किया है, जिसमें इस स्टीलेंट्स के प्लांट्स को अपग्रेड करना भी शामिल है, ताकि कंपनी इलेक्ट्रिक गाड़ियां तैयार कर सके और अगली दहाई में तकरीबन $13 बिलियन की सब्सिडी फराहम करने का इरादा रखती है। पिछले महीने वफाकी हुकूमत ने यह भी ऐलान किया था कि वो होंडा के साथ एक मुआहदा करेगी ताकि जापानी ऑटोमेकर कनाडा में $15 बिलियन की EV सप्लाई चेन बनाए, जो वफाकी और ऑन्टेरियो की हुकूमतों से हर एक की $2.5 बिलियन के बराबर है। कंजर्वेटिव और NDP ने डील्स में शफाफियत की कमी के बारे में खदशात का इजहार किया है, खास तौर पर टैक्स दहंदगान की कितनी रकम गैर मुल्की कॉरपोरेशनों को जा रही है और क्या इस बात की कोई जमानत है कि वो कनाडा के कारकुनों के लिए इनामात हासिल करेंगे। टोरंटो के लिए शदीद तूफान की वार्निंग मनसूख कर दी गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो के लिए शदीद तूफान की वार्निंग मनसूख कर दी गई। शदीद गरज चमक के साथ तेज हवा के झोंके और बड़े ओले अब टोरंटो शहर को खतरा नहीं बना रहे हैं। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक टोरंटो में बारिश के 30% इम्कान के साथ बुनियादी तौर पर अबर आलूद आसमान और गरज चमक के साथ तूफान का खतरा है। दोपहर के आखिर में हवाएं जुनूब मगरिब में 20 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलेंगी। मंगल के लिए दर्जा हरारत ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। अगर आप बाहर वक्त गुजार रहे हैं तो एहतियाती तदाबीर को यकीनी बनाएं। बुध के शहर का मौसम मिला जुला रहेगा, जबकि दोपहर के वक्त बारिश के 40% इम्कानात हैं। गरज चमक के साथ तूफान का खतरा है। हवा 30 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जुनूब मगरिब में चलेगी और सुबह के वक्त 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाएगा। वाज़ेह रहे कि एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से जारी की गई वार्निंग में कहा गया था, बड़े ओले अमलाक को नुकसान पहुंचा सकते हैं और चोट लगने का खतरा लाहक हो सकता है। तेज हवा के झोंके कमजोर तनसीबात को मुतासिर कर सकते हैं, कमजोर ढांचे को नुकसान पहुंचा सकते हैं, दरख्तों की शाखें तोड़ सकते हैं और यहाँ तक कि बड़ी गाड़ियों को उलट भी सकते हैं। मजीद बरा मुकामी तौर पर शदीद बारिश की तवक्को है, जो सैलाब का बाइस बन सकती है।
ایرانی سپریم لیڈر نے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہونے کے بعد 5 روزہ قومی سوگ کا اعلان کر دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہونے والے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ حسین امیر عبدالاحیان سمیت 8 افراد کی تجہیز و تکفین اور انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے منعقد کی جانے والی یادگاری تقریبات کی تفصیلات جاری کر دی گئیں۔ ایرانی سپریم لیڈر علی خامنہ ای نے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہونے کے بعد 5 روزہ قومی سوگ کا اعلان کیا ہے۔ ایران کے سرکاری میڈیا کے مطابق عبوری صدر محمد مخبر نے اعلان کیا ہے کہ بدھ کے روز ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی نماز جنازہ تہران میں ادا کی جائے گی۔ نماز جنازہ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ ای پڑھائیں گے۔ نماز جنازہ اور تدفین کے لیے ملک بھر میں بدھ کے روز عام تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ تمام تعلیمی امتحانات اس ہفتے کے آخر تک ملتوی رہیں گے اور نئی تاریخ کا اعلان وزارت تعلیم کرے گی۔ اجتماعی نماز جنازہ بدھ کو تہران میں ہوگی، لیکن اس سے قبل منگل کے روز میتیں مشرقی آذربائیجان صوبے سے تبریز شہر میں شہداء اسکوائر سے موصلہ لائی جائیں گی۔ اس کے بعد شہر قم میں منگل کی شام حضرت معصومہ کے روضہ مبارک سے مسجد جمکران تک میتوں کو جلوس کی شکل میں لے جایا جائے گا۔ جناب سکینہ کے مزار پر حاضری کے بعد شہداء کے جسد خاکی کو منگل کی رات تہران میں امام خمینی کے مزار پر الوداعی سلام کے لیے لایا جائے گا۔ بعد ازاں بدھ کے روز ہی میتوں کو تہران یونیورسٹی سے آزادی اسکوائر کی طرف جلوس کی صورت میں لایا جائے گا اور روحانی پیشوا آیت اللہ خامنہ ای نماز جنازہ پڑھائیں گے۔ نماز جنازہ کے بعد کچھ کی تدفین تہران میں اور باقی کی اپنے اپنے آبائی علاقوں میں کی جائیں گی۔ بدھ کی شام ہی اعلیٰ غیر ملکی معززین کی موجودگی میں شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کی تقریب ہوگی۔ جمعرات کے روز ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کی میت ان کے آبائی علاقے مشہد لائی جائے گی، جہاں دوبارہ نماز جنازہ ہوگی اور پھر وہیں سپرد خاک کر دیا جائے گا۔ یاد رہے کہ ملک بھر میں 5 روزہ قومی سوگ منایا جا رہا ہے، جس کے دوران تمام سرکاری سرگرمیاں معطل اور پرچم سرنگوں رہیں گے۔ دوسری جانب ایران کے عبوری صدر محمد مخبر کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کے اجلاس میں پارلیمنٹ کے اسپیکر اور عدلیہ کے سربراہان نے ایران میں صدارتی انتخابات 28 جون کو کرائے جانے کا فیصلہ کر لیا۔ عالمی عدالت سے اسرائیلی وزیر اعظم کے ممکنہ وارنٹ گرفتاری پر امریکہ بلبلا اٹھا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے عالمی فوجداری عدالت میں پروسیکیوٹر کی جانب سے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو سمیت دیگر کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی درخواست پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ نسل کشی نہیں ہے۔ امریکہ کے برعکس فرانس نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ممکنہ وارنٹ گرفتاری پر بین الاقوامی فوجداری عدالت کی حمایت کر دی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن ان خیالات کا اظہار وائٹ ہاؤس کے روز گارڈن میں یہودی امریکی ثقافتی ورثے کی مناسبت سے منعقد کردہ تقریب سے خطاب میں کیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیل پر غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کے الزام کی تردید کرتے ہوئے بین الاقوامی فوجداری عدالت کے پروسیکیوٹر کی جانب سے وارنٹ گرفتاری کی استدعا کو اشتعال انگیزی قرار دیا اور شدید الفاظ میں مذمت کی۔ جو بائیڈن نے اسرائیل کے لیے اپنی پرجوش اور مضبوط حمایت کا اعادہ کرتے ہوئے مزید کہا کہ حماس کے یحییٰ سنوار اور باقی قصابوں کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس سے قبل امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے بھی عالمی فوجداری عدالت کو خبردار کیا تھا کہ پروسیکیوٹر کریم خان کا اسرائیلی وزیر اعظم کے وارنٹ گرفتاری غزہ جنگ بندی کے مذاکرات کو خطرے میں ڈال سکتا ہے۔ وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے مزید کہا کہ ہم پروسیکیوٹر کی جانب سے اسرائیل اور حماس کو ایک جیسا ثابت کرنے کی کوشش کو بھی مسترد کرتے ہیں۔ یہ شرمناک عمل ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز بین الاقوامی فوجداری عدالت کے پروسیکیوٹر کریم خان نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو، وزیر دفاع یوآف گیلنٹ اور حماس کے رہنماؤں یحییٰ سنوار، محمد دیف اور اسماعیل ہنیہ کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی درخواست کی تھی۔ دوسری جانب فرانس کے وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ان کا ملک بین الاقوامی فوجداری عدالت کے فیصلوں، اس کی آزادی اور تمام حالات میں کسی خاص کو حاصل استثناء کے خلاف جنگ کی حمایت کرتا ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان مہرین امین کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔